बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, एक बंदा था बड़ा कमज़ोर। तो दवाई किसी दोस्त ने बताई कि ये वाली दवाई है, मैं खाता हूँ, तू भी खाया कर। हैं जी, तू भी खा और इंशाल्लाह तू देखेगा कैसे तू दिन दुगनी रात चुगनी तुम्हारी सेहत ठीक हो जाएगी, तुम्हारे हालात ठीक हो जाएंगे, बेहतरीन हो जाएगा तू। ये मैं मिसाल के तौर पर बताने वाला हूँ। मैं यहाँ पर दवाइयाँ नहीं देने आया आपको, मैं वजीफा बताने आया हूँ। सूरह अल कौसर का निहार मुंह। अब उस बंदे ने दवाई शुरू कर दी जी खानी। काफी दिन खा के ना तो उसे अंदर महसूस हुआ कि उसके मैदे में गर्मी हो गई है जी, और बदहजमी भी हो गई, भूख भी कम हो गई, हालांकि भूख बढ़नी चाहिए। आखिरकार तकलीफ बहुत बढ़ गई ना, तो अब छोड़ के भी आराम ना उसको आया, वो दवाई छोड़ दी उसने। फिर जब वो उसी डॉक्टर के पास चला गया जिस डॉक्टर ने उसके दोस्त को वो दवाई बताई थी, तो कहने लगा भाई तू खुद यकीम बन जा, फिर दुकान खोल ले या क्लिनिक खोल के बैठ जा, लोगों को इलाज किया कर। अब आप पे ही शुरू हो गया है जी। तो अब क्या था जी, उसने कहा जी आपने इसको भी तो दी है ना दवाई, है जी, मुझे फिर जहर है, मेरे लिए भी तो वही दवाई है। कहने लगा, वो डॉक्टर ने कहा कि भाई हर बंदे का अपना एक तबीयत है। अब कोई गर्म तबीयत का है, कोई सर्द का है, कोई। और वैसे भी तू खाता किस टाइम था? वो कहता है दिन को खाना खाने से पहले। ये दिन का जो होता है ना खाना, लंच, लंच कहते हैं ना इसे। और रात को डिनर से पहले डॉक्टर ने कहा सबसे पहले तो बात ये है कि ये तूने खाना जो है ना, खाने से पहले तो खानी थी, ये मानता हूं, लेकिन सुबह जब तू उठता है तेरा पेट खाली होता है, जिसे निहार मुंह कहते हैं। यकीन करें जी, उसने चंद दिन दवाई खाई, ठीक हो गया। अब लोग कहते हैं कि जो ये वजीफा है जी, अब जब आप रात पूरी सोए हैं, ठीक है, सुबह को फजर की नमाज आपने अदा कर ली, फिर सो गए, ज़हर है, आपका पेट खाली है। फिर जब आप उठते हैं या फजर के वक्त ही जब आप उठते हैं, एक मिसाल है, बंदा उठता है सारी रात का वो पेट हजम कर चुका है, आपका पेट वो डाइजेस्ट कर चुका है मुकम्मल आपकी खुराक को। अब वो जगह खाली है, वो आपका ओरा जो है ना, आपके इर्द गिर्द का रूहानी जिस्म होता है जिसे ओरा कहा जाता है, तो अब वो बिल्कुल मतलब कि हल्का फुल्का हो चुका है। उस वक्त सूरह अल कौसर जो बंदा पढ़ ले, मैं कहता हूं मोहल्ले वाले उससे पूछते हैं कि बता भाई तू अमीर कैसे हुआ, और मुझे बता कि तूने ऐसा क्या अमल कर दिया कि यार तेरे पास तो एक पाव दाल के पैसे नहीं थे, अब तू 5-5 किलो चीजें लेके आ रहा है जी। घी तू खुला हुआ लेता था आधा किलो, अब तू दो दो डब्बे, जो मतलब जो 5 किलो का डब्बा होता है, 10-10 किलो घी तू ला रहा है, क्या कहां से आ रहा है? कपड़ा तेरे ऊपर जिस्म पर टाकियां लगी होती थी, चेपियां होती है ना, वो सिलाई हुई होती है, पुराने जो कपड़े तू पहनता था, ठीक है, ड्रेस जो थे तेरे, अब तू नए पहन रहा है, मकान भी तू नया बनाने की तैयारी कर रहा है, कहां से आया पैसा? तो दोस्तों एक मैं आपको बात बताऊं, जब हम सुबह को उठते हैं ना, मिसाल नमाज फजर के वक्त जो बंदा उठ पड़ता है, ठीक है जी, या चले देखें कोई बंदा फजर के वक्त नहीं उठ पाता, दिन को सुबह उठ पड़ता है 6-7 बजे 8 बजे, ठीक है जी, तो फजर तो है, फिर अगर जो ना पढ़ सके कज़ा तो करनी पड़ती है, वैसे छोड़नी नहीं चाहिए, लेकिन सुबह उठ के जब वो पढ़ेगा, उसका जनाब खाली है पेट। हर उसकी जो मतलब है कि उसके अंदर जो देखें, जब इंसान का पेट भर जाता है ना, उस वक्त वजीफा भी कट नहीं करता, ये मैं आपको गारंटी देता हूं। जितना भरे हुए पेट से आप क्या पता, जो मैं लोगों को वजीफे बताता हूं और जो लोग कहते हैं कि तेरे वजीफे में असर नहीं है, क्या पता वो खुला डुला बिरयानियां हैं जी, बिरयानी नजर आ रही है, मुर्गे नजर आ रहे हैं, ठीक है, मीठे चावल खाते होंगे हैं जी, और हो सकते 4-4 5-5 रोटियां चपातियां खा जाते होंगे। ज्यादा भरा हुआ पेट होगा ना, फिर वजीफा कट नहीं करता। ये आजमाई हुई बात बता रहा हूं, यानी तजर्बे वाली बात। कोई कुरान हदीस में नहीं है कि आप बड़ा भरा हुआ पेट है कोई वजीफा ना करे या कोई दुआ ना करे, ये बात नहीं है, लेकिन एक तजर्बे की मैं आपको जिंदगी का एक तजर्बा बता रहा हूं। तो निहार मुंह एक सूरह कौसर का वजीफा है, जो बंदा करता है अल्लाह के फजल और करम के साथ उसकी अनायात लाजमी है, मस्ट हैं उसकी, अगर अनायात होंगी इंशाल्लाह, और होंगी इंशाल्लाह, ये उम्मीद रखनी चाहिए। जब बंदा ना उम्मीदा होकर वजीफा करे तो फिर कामयाबी नहीं मिलती। ये इतना ज़बरदस्त वजीफा है कि जो परेशान हाल माएँ बहनें बेटियां हैं, अपनी ज़िंदगी से परेशान हो चुकी हैं कि हमारे क्या बनेगा, ना कारोबार है, ना हमारा भाई है या खामद है या वालद है, जो भी आप कह लें ना,
گھر کا جو کفیل ہے کام نہیں کرتا, کبھی ہمیں کوئی اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے قربانی دینی پڑ جاتی ہے, تو انشاءاللہ تعالی چند دن, ان فیو ڈیز ہے جی, چند دن میں انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی حاجتوں کو پورا فرمائیں گے. عمل بتاتا ہوں, گزارش ہے ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں, بیل نوٹیفکیشن دبائیں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو ملے. ایک کمنٹ لازمی کیجئے گا, کمنٹ ضروری ہوتا ہے, اپنا نام اور شہر کا نام بتایا کریں, میں اسی سے آپ کو پہچانتا ہوں. انشاءاللہ آپ کو خاص دعاؤں میں یاد رکھا جاتا ہے. اور ایک درخواست بھی آپ سے, کہ آج آپ سے ایک درخواست ہے, ایک مدد چاہیے آپ سے. جتنے لوگ یہاں پر یہ میرے الفاظ سن رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ کسی وقت بھی کسی نماز کے ٹائم ہے جی 100 مرتبہ درود پاک پڑھ کے مجھے گفٹ کریں. 100 بار درود پاک پڑھ کے مجھے گفٹ کریں. پڑھ چکے ہیں تو کسی بھی ویڈیو میں جا کے, ظاہر روز میری ویڈیو آتی ہیں, کسی ویڈیو میں جا کے آپ بتا دیں کہ آپ کو ہم نے ہدیہ کر دی ہے. میں نے سوچا ہے کہ میں کافی زیادہ درود پاک پڑھوا کے خود بھی میں پڑھوں, لیکن لوگ بھی پڑھیں, زیادہ سے زیادہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ اقدس میں بھیجا جا سکے. تو دوستو عمل کیا ہے کہ جو بندہ چاہے کہ اس کی غریبی ٹل جائے تو اِنَّا آتَوَيْنَا کل کوثر فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ, یہ سوچ کر پڑھے کہ اللہ میں پہلے تیری رضا, پہلے مجھے کوئی یہ نہیں کہ مجھے فلاں چیز ملے, نہیں, اللہ تیری رضا کے لیے پڑھتا ہوں. پھر یہ سوچے کہ کوثر کیا ہے, اللہ کا تحفہ ہے جو کہ حضور پاک کو بروز حشر دیا جائے گا, اور جو بھی اس سے پانی پیے گا تا زندگی پیاسا نہ ہوگا, یہ تحفہ ہے. اور والابتر, ٹھیک ہے جی, جیسے کہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ, یعنی تمہارا دشمن ہی بے نام و نشان ہوگا. یعنی غریبی بھی دشمن ہے, پریشان کرنے والی, اور بھی جناتی بھی دشمن ہوتے ہیں, انسانی دشمن ہوتے ہیں. تو یہ نیت کریں کہ اللہ پاک میری زندگی کو میرے لیے اس طرح آسان کر دے کہ جیسے ایک بندہ بہت مطلب ہے کہ تھک چکا ہو, پھر وہ آرام کی نیند سوئے, تو جب وہ 8-10 گھنٹے کی نیند کرے تو اپنے آپ کو کس طرح کھلا ڈلا اور ہلکا پھلکا محسوس کرتا ہے. اس طرح اگر آپ چاہتے ہو تو آپ کو چاہیے کہ صبح اٹھتے وقت جیسے آپ کی آنکھ کھلے, بغیر کلی, بغیر یعنی کہ ظاہر ہے زبانی پڑھنا ہے, قرآن کو تو آپ بغیر وضو کے ہاتھ نہ لگا سکتے ہیں, یہ پکی بات یاد رکھیں. اور اس طرح ہے نا کہ جب ہم ظاہر ہے میں بستر پر لیٹا ہوں, ٹھیک ہے, اب جب میری آنکھ کھلی ہے, میں نے سورہ کوثر پڑھنی شروع کر دی, تو یہ میری زبان تو پاک ہے, ٹھیک ہے جی. آپ نے یہ سورہ الکوثر 72 ٹائم, 70 اور 2 72 72 ٹائم 72 مرتبہ یہ پڑھنی ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اگر آپ اس عمل پر کاربند رہے, اگر آپ نے اس عمل کو فالو کیا اور اس کو کرتے رہے چند ہفتے, چند مہینے, یہ اگر آپ نے عمل کیا, آپ خود مجھے میری کسی بھی ویڈیو میں آ کے کہو گے کہ عمران بھائی ہم کامیاب ہو گئے انشاءاللہ. اور میں بھی کہوں گا کہ بہت شکریہ, اللہ آپ کو اور بھی عطا کرے. بہت شکریہ جی. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.